जन्नत के पत्ते। एक शिप सामने ही था, उसका ट्रेसर भी वहीं का इशारा दे रहा था। वो वहीं थी। जहान पुल पे खड़ा था तो वो चंद कोस दूर थी। बर्फ़ की तरह ठंडी रात में वो उसके पास होते हुए भी बहुत दूर था। सुलेमान मामू से हया का ख्याल रखने का वादा भी ना निभा सका वो। बेबसी की इंतहा थी। उसने फटते सर और तनाव का शिकार असाब के साथ सोचने की कोशिश की। अब वो क्या करे? वो अकेला आदमी उनके किसी शिप पे हमला तो नहीं कर सकता था। उसे पुलिस की मदद चाहिए थी, उसे फोर्स चाहिए थी। ऐसे लोग जो उसके कहे से आगे पीछे ना हटें। सांप भी मरे और लाठी भी ना टूटे। उसे सिर्फ हया को बचाना ही नहीं था, बल्कि मीडिया और तफ्तीशी अफसरान की नज़रों से उसको दूर भी रखना था। एक कहरआलूद यख बस्ता रात में वहीं खड़े खड़े उसने अपने तमाम कॉन्टेक्स्ट इस्तेमाल किए। बेहद शदीद सर दर्द और बार बार धुंधली पड़ती बसारत के साथ वो पुल के उस पार खड़ा था। एक खौफ जो हर सू उसके साथ था। कहीं वो दूर ना चली जाए, कहीं वो देर ना कर दे, कहीं कुछ बुरा ना हो जाए। कुछ अरसे बाद उसने खुद को इतना बेबस और मुस्तरब महसूस किया था। वो अब्दुर्रहमान पाशा था, मगर वो कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि अब्दुर्रहमान पाशा एक बड़े नाम के सिवा कुछ ना था। इस्तांबुल में खुफिया पुलिस की एक ब्रांच ट्रस्ट टीम कहलाती है। ये सादा कपड़ों में सड़कों पे पेट्रोलिंग करने वाले एहलकार थे। बहुत काबिल थे और उनसे उसकी अच्छी शनासाई थी। एक ऑफिसर के लिए तो उसने कई बार काम भी करके दिए थे, सिर्फ इसलिए कि कल को वो उसके काम करके देगा। और अब वो वक्त आन पहुंचा था जब उसे एहसान का बदला एहसान से चाहिए था। ट्रस्ट टीम का वो यूनिट जल्दी ही जगह पे पहुंच गया। एक एक मिनट कीमती था। उन्होंने इलाके को घेर कर बारी बारी खामोशी से शिप पे उतरना शुरू कर दिया। चंद बंदे पकड़े और चंद को गिराया। किसी के सर पे पिस्तौल रखकर लड़कियों का पूछा और पिलाकर उनको वो राहदारी मिल ही गई जहाँ एक कमरे में लड़कियाँ बंद थीं। वो इस कमरे का दरवाज़ा खोलकर दाखिल होने वालों में से सबसे आगे था। अंदर एकदम रोशनी की गई। अंधेरे में बेहोश नींद जान पड़ी लड़कियाँ बहुत बुरी हालत में थीं। वो तेज़ी से आगे बढ़ा और हया को ढूंढना चाहा। कई लड़कियों के चेहरे दाएं बाएं ढलके हुए थे। उसने एक एक चेहरे को मोड़ कर देखा। हया कहीं भी नहीं थी। ये कैसे हो सकता है? ऑफिसर अपनी कार्रवाई कर रहे थे। वो कमरे से बाहर भागा। एक ऑफिसर उसके पीछे आया था। वो पूछ रहा था कि उसे उसकी मतलूबा लड़की मिली या नहीं। वो जवाब देने की पोजीशन में नहीं था। बस उसने मोबाइल से ट्रेसर स्टेटस चेक किया। वो आस पास ही थी, मगर किधर? शिप के एक बंदे को एक एहलकार ने अपने नरगे में ले रखा था। वो उनसे उनके बड़ों का पूछ रहे थे। वो हकलाते हुए अंदर की तरफ जाती राहदारी का बताने लगा। जहान ने पूरी बात ना सुनी। वो इस तरफ भागा। साथ ही उसने हया को कॉल मिलाई। हया का फ़ोन रोमिंग पे था और कॉल नहीं जा सकती थी क्योंकि बैलेंस ख़त्म था। मगर उसने सिस्टम हैक करके कॉल मिलाई और ये सब तब हुआ जब वो और साथी अफसर दौड़ते कदमों से राहदारी में भागते जा रहे थे। और तभी उसने एक कमरे के पीछे से हया की चीखें सुनी। वो रुक गया। इस आवाज़ को वो अच्छे से पहचानता था। ये हया ही थी। उसका दिमाग गोल गोल घूमने लगा। वो दीवाना वार चीख रही थी। उसे लगा वो उसको खो चुका है, वो नाकाम हो चुका है, वो उसे महफूज नहीं रख सका, वो अपनी बीवी की हिफाजत नहीं कर सका। वहाँ मज़ीद लोग भी आ गए थे। वो ऑफिसर्स कमरे के दरवाजे के दर से अंदर धुआं पैदा करने वाले बम छोड़ने लगे। वो हर चीज़ से बेनियाज दरवाजे को ज़ोर ज़ोर से ठोकर मारने लगा। वो चीख रही थी। कमरे में यकीनन धुआं भर रहा होगा और वो चीखते जा रही थी। एक मर्दाना आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। ज़ोरदार ठोकर के साथ दरवाज़ा खुला। वो लोग किसी सैलाब की तरह अंदर दाखिल हुए। ऐन उसी वक्त उस आदमी ने उसकी बीवी को आतिशदान पे फेंक दिया। वो उसकी ज़िंदगी का सबसे तकलीफ दे मंजर था। कमरे में बहुत सा धुआं फैला था। वो बर्फ़ की रात नहीं थी, वो आग की रात थी। और वो कुर्सी पे बंधी जख्मी धकाए गए बाजू के साथ आग के करीब औंधे मुँह गिरी हुई थी। उसके लिबास का दामन जल रहा था, मगर बाकी उसका लिबास ठीक था।
ایک آفیسر تیزی سے اس کے لباس کو بجھانے لگا۔ جہان حیا کی طرف نہیں کیا، وہ تیزی سے اس پستہ قد روسی کی جانب بڑھا جس نے اس کی بیوی کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ اس کی ہمت بھی کیسے ہوئی کہ وہ اس کی بیوی کو ہاتھ بھی لگائے۔ سر درد، بخار، فرسٹریشن اور غصہ ایک جنون تھا جو اس پہ سوار ہو گیا تھا۔ اس نے اس روسی کو گردن سے پکڑا اور پھر اسے دھکیلتے ہوئے اس کا سر دیوار سے دے مارا۔ روسی نے جواب میں اس کے سینے پہ زور سے لات ماری اور وہ لمحے بھر کو سنبھل نہ سکا اور پیچھے جا کر لگا۔ سر پہ چوٹ لگی پہلے سے موجود درد جیسے پھٹنے کے قریب آ گیا، مگر اگلے ہی پل وہ دیوانہ وار آگے بڑھا اور روسی کو پھر سے گردن سے دبوچا۔ اسی جنون امیز انداز میں اب وہ اس کا سر بار بار دیوار سے مار رہا تھا۔ لہو لہان ہوئے روسی نے جوابی حملہ کرنے کی کوشش کی، مگر وہ نہیں رکا۔ اگر اس کا دوست آفیسر اس کو نہ پکڑتا تو شاید وہ اسے جان سے ہی مار چکا ہوتا۔ بمشکل ان لوگوں نے ان دونوں کو چھڑایا۔ اپنے ہونٹ سے رشتہ خون جیکٹ کی آستین سے صاف کرتے ہوئے وہ خود کو آفیسر کی گرفت سے چھڑاتا ہوا تیزی سے حیا کی جانب بڑھا۔ تب تک وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ شاید اس نے دھوئیں سے بھرے کمرے میں بھی اسے پہچان لیا ہو۔ گو کہ یہ مشکل تھا، مگر یہ وقت یہ باتیں سوچنے کا نہیں تھا۔ وہ ابھی صرف اور صرف اس کی خیریت چاہتا تھا۔ وہ زخمی تھی، اس کا خون نہیں نکل رہا تھا، مگر اس کو جلایا گیا تھا، داغا گیا تھا، اس کے سر پہ گرم مایع گرایا گیا تھا۔ اسے جلد از جلد طبی امداد چاہیے تھی۔ اگر وہ عبدالرحمن پاشا نہ ہوتا تو وہ سیکیورٹی آفیسر کبھی بھی بازیاب ہونے والی لڑکیوں کی تعداد 34 سے 35 لکھنے پہ اور اسے خاموشی سے اپنے دوست کو اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت نہ دیتا۔ کراس ٹیم نے اس کے ساتھ تعاون کیا تھا، البتہ اسے پتہ تھا کہ اس کیس کی مزید تفتیش کے لیے اسے بار بار بلایا جائے گا، اور بھلے اسے سینکڑوں دفعہ بلوا لیں، مگر حیا کو نہیں۔ وہ اسے ان سب سے دور کرنا چاہتا تھا، وہ اس کے لیے یہی کر سکتا تھا۔ اس سب کے باوجود وہ جانتا تھا کہ وہ اس پہ کوئی احسان نہیں کر رہا، یہ سب اسی کی وجہ سے ہوا تھا۔ اس نے ہاشم کو گرفتار شدگان میں دیکھا اور جیسے کسی نے اس کے اوپر دہتے کوئلے ڈال دیے تھے۔ ہاشم جس کو اس نے حیا کا تعاقب کرنے کا کہا تھا، وہ ہاشم اس کی بیوی کو بیچ آیا تھا۔ یہ سب اس کا اپنا قصور تھا۔ اس نے غلط آدمی پہ بھروسہ کیا، اس نے اپنی وجہ سے حیا کو اتنا نقصان اٹھانے پہ مجبور کر دیا۔ وہی ذمہ دار تھا اس سب کا۔ اپنے آپ کو ملامت کرتا وہ حیا کو وہاں سے لے آیا تھا۔ ایک ہی جگہ تھی جہاں وہ اس کو لے جا سکتا تھا۔ جہانگیر ممی کے پاس بھی نہیں۔ ممی یا کسی بھی رشتہ دار کو کچھ پتہ لگے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، چاہے وہ ممی ہی کیوں نہ ہو۔ اب بس ایک ہی جگہ تھی، بیو قدہ، عائشہ گل۔ وہ اسے اسپتال نہیں لے جانا چاہتا تھا۔ اگر وہ اسے اسپتال لے جائے تو صبح تک پورے ادلار کو خبر ہو جائے گی۔ اپنے کسی آدمی پہ اسے بھروسہ نہ تھا کہ وہ حیا کو کسی دوسرے کے ساتھ ہسپتال بھیج دے۔ وہ اتنا ہرٹ اور اتنا پریشان تھا کہ وہ آخری جگہ جہاں سے بات باہر نہیں نکلے گی اسے ادلار میں اپنا گھر ہی لگی تھی۔ حیا کے زخم ایسے نہ تھے کہ اسے فوری طبی امداد کی ضرورت پڑتی۔ مرہم پٹی تو وہ خود بھی اس کی کر سکتا تھا، مگر سارا مسئلہ اس کے بالوں کا تھا۔ اگر وہ خراب ہو گئے تو وہ ساری زندگی خود کو معاف نہیں کر سکے گا۔ ابھی جلد از جلد اس کے بالوں سے ویکس اتارنا تھا، اور اس سلسلے میں عائشہ اس کے لیے کچھ کر سکتی تھی۔ عائشہ کو ان کاموں کا کوئی تجربہ تو نہ ہوگا، وہ کوئی پیرامیڈیکل اسٹاف نہیں تھی، وہ تو چھوٹی سی لڑکی تھی، مگر وہ ایک بات جانتا تھا، وہ اس لڑکی پہ بھروسہ کر سکتا تھا۔ آگے عائشہ حیا کے بال ٹھیک کر سکتی تھی، یہ عائشہ کا مسئلہ تھا۔ خوف اور اچانک بڑی افتاد انسان کا اصل پوٹینشیل اس کے سامنے لاتے ہیں، اور وہ اس طرح کے شدید حالات میں ایسے کام کر جاتا تھا جو عام زندگی میں اسے لگتا ہے کہ اس سے کبھی نہیں ہو پائیں گے۔ اس وقت بھی اسے عائشہ سے اسی پوٹینشیل کی امید تھی، وہ عبدالرحمن کے لیے کچھ نہ کچھ کر لے گی۔ عائشہ اور بہاریں اس روز اکیلی تھیں، انیں کچھ رشتہ داروں سے ملنے شہر سے باہر گئی تھیں۔ وہ پچھلے دروازے سے گھر میں داخل ہوا تھا، پھر ایک بے ہوش زخمی لڑکی کو اس نے بالائی منزل پہ اپنے پرتعیش سے بیڈ روم کے بیڈ پہ لٹا دیا۔ تب بھی وہ بے ہوش تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ اسے کون ادھر تک لایا ہے اس برف اور آگ کی رات میں۔ وہ تیزی سے زینے پلنگتا نیچے آیا۔
और आयशे के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। धड़ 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 उसने दरवाज़ा पीट डाला था। क्या हुआ? कौन? आयशे सर पे स्कार्फ लपेटती नींद से घबरा कर उठी और बाहर निकली तो उसे सामने देखकर हैरत से आंखें फैल गईं। तुम इंडिया से कब आए? और उसे तब याद आया कि वो अदलार वालों के लिए इंडिया में था। आज ही आया था। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। ऊपर आओ। जीन्स और स्वेटर, रफ हुलिया, बिखरे बाल, ऐनक गायब। ये वो अब्दुर्रहमान तो नहीं था जिसे वो जानती थी। मगर जैसे कि उसने कहा, वो दोनों बहनें उठकर उसके साथ ऊपर आईं। सारा मामला उनको समझाकर जहान ने जब मदद के लिए कहा तो आयशे तज़-बज़ब से बेड पे पड़ी हया को देखने लगी। तुम इसे अस्पताल ले जाओ, यही ठीक रहेगा। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। नहीं, कल सुबह हम डॉक्टर घर पे बुला लेंगे। अभी मुझे सिर्फ इसके बाल बचाने हैं। तुम किसी तरह ये वैक्स उतार दो। तुम्हें क्यों लगता है कि मैं ये कर सकूँगी? तुम खुद ही तो कहते हो आयशे गुल कभी कुछ नहीं कर सकती। उसने मलाल से कहते हुए बेहोश पड़ी लड़की के चेहरे को देखा। वो अक्सर ये बात कह दिया करता था ताकि आयशे सब कुछ करना सीख जाए। प्लीज़ आयशे, कुछ करो। मुझे किसी पर एतबार नहीं है, और अगर तुम कुछ ना कर सकती होती तो मैं फेवर लेने तुम्हारे पास क्यों आता? वो उसके सामने खड़ा बहुत टूटे हुए लहजे और सत्य चेहरे के साथ कह रहा था। ओके, हम कोशिश करते हैं। उसके अंदाज में कुछ था कि आयशे स्वेटर की आस्तीन पीछे चढ़ाती उठी और कुनुदा लड़की के सराहने आ बैठी। बाहरे अलबत्ता सोफे पे बैठी हथेलियों पर चेहरा गिराए सोच में गुम थी। कुछ भी करो, मगर मुझे इसके बाल वापस चाहिए। वो सोफे पे बैठते हुए फिर से जैसे मिन्नत कर रहा था। उसके चेहरे पे ज़मानों का कुर्ब और तकलीफ़ थी। उसके बाल बहुत खूबसूरत हैं और वो मुझे वापस चाहिए। क्या वो तुम्हें अच्छी लगती है? बहारे ने बहुत सोचकर सवाल किया। आयशे ने तादीबी नज़रों से उसे घूरा, मगर वो जहान की तरफ मुतवज्जे थी। वो चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर आहिस्ता से सर असबात में हिला दिया। बहुत ज़्यादा। और अगर उसके बाल ख़राब हो जाएं तो ये तुम्हें तभी अच्छी लगेगी। बस बहुत हो गया बहारे गुल। आयशे ने सख्ती से उसे टोका तो उसने मुंह बसोर कर सर झटका।